बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मरने से पहले पहले इंसान को एक ख्वाब जरूर आता है। मोहतरम नाज़रीन, मरने से चंद दिन कबल इंसान ये एक ख्वाब जरूर देखता है, मगर अल्लाह तबारक व तआला की दी गई तौफीक से इंसान ये ख्वाब किसी को बता भी नहीं सकता और ये ख्वाब किसी के साथ शेयर भी नहीं कर सकता। हजरत सैयदना शेर खुदा अलीउल मुर्तजा कर्रमुल्लाह वजहुल करीम की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ। अदब से हाथ बांधकर अर्ज करने लगा, या हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, मेरा एक दोस्त था जो आज इंतकाल कर चुका है। वो दोस्त काफी अरसे से कुछ ऐसी बातें किया करता था कि जिससे मालूम पड़ता था कि शायद उसको अपनी मौत के करीब होने का एहसास हो चुका है और शायद उसे ये बात मालूम हो चुकी है कि इन्हीं दिनों के अंदर अंदर मेरी मौत वाकई होने वाली है। वो शख्स हजरत अली से कहने लगा कि मैं बहुत दूर से आपसे यह मुअम्मा हल करवाने के लिए आपके पास हाजिर हुआ हूँ और मुझे बताएं कि क्या इंसान को अपनी मौत के बारे में पहले ही मालूम हो जाता है? क्या किसी इंसान को मरने से पहले पहले इस बात का पता चल सकता है कि वो वाकई इन्हीं दिनों के अंदर अंदर मरने वाला है और इन्हीं दिनों के अंदर अंदर उसकी मौत वाकई होने वाली है? हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उसका यह सवाल सुना तो फरमाने लगे, ऐ अल्लाह के बंदे, याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला ने आलिम मलकूत और आलिम अरवाह के दरमियान एक ऐसी चीज रखी है, या यूं कह लें कि एक ऐसी हिस्स इंसान को अता की है जो इंसान के ऊपर आने वाली तमाम आफात, मुसीबतों और परेशानियों के बारे में इंसान को आगाह करती रहती है। यह हिस्स इंसान को ख्वाब के जरिए से पहले ही खबरदार कर देती है कि तेरे ऊपर यह मुसीबत आने वाली है या परेशानी का ये तूफान आने वाला है। मौत इंसान को खत्म करने का नाम नहीं है, इंसान को मिटा देने का नाम मौत हरगिज नहीं है, इंसान को फना कर देने का नाम मौत नहीं है, बल्कि इंसान को एक जिंदगी से दूसरी जिंदगी की जानिब ले जाने का नाम मौत है। इंसान को एक दुनिया से दूसरी दुनिया में मुंतकिल करने का नाम मौत है। इसीलिए जब कोई शख्स फौत होता है तो कहा जाता है कि फलां शख्स का इंतकाल हो चुका है, यानी वो इस दुनिया से आलिम बरज़ख में मुंतकिल हो चुका है। अल्लाह तबारक व तआला इंसान के अंदर से मौत के खौफ और डर को खत्म करने के लिए इंसान को इल्हामी ख्वाब दिखाता है। जब ये ख्वाब इंसान देखता है तो उसके अंदर अपनी मौत से पहले पहले मौत के बाद वाली जिंदगी की तैयारी करने की फिक्र पैदा हो जाती है और वो अपनी आखिरत के लिए कुछ असबाब करने लगता है, यानी बरज़ख की जिंदगी के लिए कुछ तैयारी करने लगता है। मोहतरम नाज़रीन, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये बातें सुनकर वो शख्स पूछने लगा कि ए हजरत, मुझे बताइए कि जब इंसान को अपनी मौत के मुतालिक इल्हामी ख्वाब आते हैं तो इन ख्वाबों के अंदर इंसान को कौन सा मंजर दिखाई देता है, यानी इंसान अपनी मौत के मुतालिक ख्वाब के अंदर क्या कुछ देखता है और ऐसी क्या बात होती है कि इंसान को पक्का यकीन हो जाता है कि इन्हीं दिनों के अंदर अंदर मैं मरने वाला हूँ। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, इंसान अपनी मौत से पहले जो ख्वाब देखता है तो उसमें वो अपने आप को मरे हुए लोगों के साथ किसी लंबे सफर पर रमा दमा देखता है और ये वो लोग होते हैं जिनके साथ ये अक्सर सफर किया करता था, यानी जिन लोगों के साथ ये शख्स ख्वाब में सफर कर रहा है ये उसके वो अजीजो अकारब होते हैं जिनके साथ ये अक्सर सफर किया करता था, जिनकी मजलिस में बैठा करता था, जिनके साथ खाने खाया करता था, जिनके साथ गपशप किया करता था। और याद रहे ये वो लोग हैं जो कुछ अरसा पहले इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, अगली दुनिया में पहले ही जा चुके होते हैं। यानी कि ऐसा शख्स जो अपनी मौत से पहले ख्वाब देखता है तो वो ख्वाब में ये देखता है कि उसके वो अजीज और रिश्तेदार जो इस दुनिया से पहले ही रुखसत हो चुके होते हैं उनके साथ खुद को सफर करता हुआ देखता है, फौतशुदा दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ अपने आप को किसी लंबे सफर में जाता हुआ देखता है। उसने सफेद रंग के कपड़े पहने होते हैं। उसके फौतशुदा अजीज जिनके साथ ये सफर करता है तो वो उसे ये बात बताते हैं कि तेरा सफर अब खत्म होने वाला है, यानी अनकरीब तुम्हारा दुनिया का ये सफर खत्म होने वाला है और बहुत जल्द तुम हमारे पास आने वाले हो। मोहतरम नाज़रीन, जान लीजिए कि जब एक इंसान ऐसा ख्वाब देखता है तो वो अच्छी तरह से ये बात समझ और जान लेता है कि अब उसकी जिंदगी का इख्तिताम होने वाला है और उसका ये दुनियावी सफर अब खत्म होने वाला है और वो इस दुनिया से दूसरी दुनिया में मुंतकिल होने वाला है। लेकिन एक जानिब तो ये ख्वाब इंसान की लज्जतों को खत्म कर देने वाली इस जिंदगी के इख्तिताम का इशारा देता है, तो दूसरी जानिब इस ख्वाब के सबब इंसान को हौसला और हिम्मत मिलती है और उसे इस बात का भी यकीन कामिल हो जाता है
کہ اس دنیا کا اختتام دراصل اس کی زندگی کا اختتام نہیں بلکہ ایک زندگی سے دوسری زندگی کی جانب سفر کرنے کا نام موت ہے۔ انسان کو ختم کر دینے کا نام موت نہیں ہے بلکہ انسان کو اس کے مرے ہوئے عزیز و اقارب تک پہنچانے کا نام موت ہے۔ انسان کو اس کی فوت شدہ ماں سے ملانے کا نام موت ہے۔ انسان کو اس کے فوت شدہ باپ بھائی سے، اس کے فوت شدہ رشتہ داروں سے ملانے کا نام موت ہے۔ ختم ہو جانے والی دنیا سے کبھی نہ ختم ہونے والی دنیا کی جانب لے جانے کا نام موت ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ تمام باتیں سن کر اس شخص نے پوچھا کہ اے علی، ہمیں یہ کیسے معلوم ہوگا کہ یہ خواب الہامی خواب ہے یا شیطانی خواب ہے؟ یہ سچا خواب ہے یا جھوٹا خواب ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، اگر یہ خواب دیکھنے کے بعد تم کانپ جاؤ، ڈر جاؤ، سہم جاؤ، تمہارا دل لرزنے لگے، تمہارا دل کانپنے لگے، تمہیں پیاس لگنے لگے اور تم پانی پانی کرتے ہوئے اٹھو، تو یقین کر لینا یہ خواب شیطانی خواب ہے، یہ الہامی خواب نہیں ہے۔ پھر فرمایا کہ یہ خواب دیکھنے کے بعد اگر تمہیں حوصلہ ملے اور تمہاری ہمت بڑھنے لگے اور یہ خواب تمہیں توبہ کرنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں سچ بولنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں نمازی بنا دے، یہ خواب تمہیں قرآن پڑھنے پر مجبور کر دے، یہ خواب تمہیں صراط مستقیم پر چلنے پر مجبور کر دے، تو پکا یقین کر لینا کہ یہ خواب الہامی خواب ہے اور واقعی یہ ایک سچا خواب ہے۔ تم جلد از جلد اس دنیا فانی سے رخصت ہونے والے ہو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں پہلے سے آگاہ کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے عالم ملکوت اور عالم ارواح کے درمیان جس چیز کی ذمہ داری لگا رکھی ہے، یعنی محسوس کرنے کی جو حص تمہیں دے رکھی ہے، وہ تمہیں پہلے سے ہی آگاہ کر رہی ہے کہ بخدا اپنی آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر لے، برزخ کے لیے کچھ اکٹھا کر لے، کیونکہ دنیاوی زندگی میں تو پیسے دے کر ہر چیز مل جاتی ہے، دولت سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے، اور انسان کی تمام زندگی پیسہ اکٹھا کرنے میں ہی گزر جاتی ہے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پیسہ حاصل کر کے زندگی کی زیادہ سے زیادہ سہولیات خرید سکے اور اپنی زندگی کو آسان بنا سکے۔ لیکن آخرت کی زندگی میں روپے پیسے کا ایسا کوئی عمل نہیں ہے کہ جس سے انسان آخرت کی زندگی کے لیے خوشیاں خرید سکے۔ وہاں آپ کو اچھے اعمال دینے ہوں گے، دنیا میں رہتے ہوئے نیکیاں جمع کر لو اور جس قدر ہو سکے نیکی کے کام کر لو تاکہ اگلے جہان کی دہلیز پر قدم رکھتے ہی اپنی نیکیاں دینی پڑیں گی اور پھر ان کے بدلے میں جنت کا حصول ممکن ہو سکے گا۔ جس شخص کے پاس جس قدر زیادہ نیک اعمال ہوں گے اسے اسی قدر جنت کے اندر زیادہ سے زیادہ مقام و مرتبہ ملے گا۔ جو شخص دنیا میں رہتے ہوئے جس قدر عبادت گزار اور پرہیزگار ہوگا، مخلوق خدا کی خدمت کرنے والا ہوگا اور دوسروں کے ساتھ نیکی والا معاملہ کرنے والا ہوگا، اسی قدر جنت میں اس کا مقام و مرتبہ بلند و برتر ہوگا۔ اسے جنت میں خوبصورت اور عالی شان گھر رہنے کے لیے ملے گا، جنت میں خوبصورت بیبیاں یعنی حوریں ملیں گی۔ اس دنیا میں پیسوں کا لین دین چلتا ہے جبکہ آخرت کی زندگی میں نیکیاں کام آئیں گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ زندگی کا ایک ایک لمحہ اللہ کے حکم کے مطابق بسر کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرما کر آخرت میں ہمارا ٹھکانہ جنت الفردوس مقرر فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو پسند آ جائے تو براہ کرم اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔